अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक ऐसी दोशीज़ा की दास्तान है जिसके मुंह और जज्बों ने मुकद्दर में स्याही लिख दी थी। कायनात ने नेचुरल पिंक कलर के लिप ग्लॉस से होंठों को रंगा, फैले हुए काजल को टिश्यू से साफ किया और तनकीदी निगाह से एक बार फिर अपना जायजा लेने लगी। नौजवानी की चमक लिए उसकी गुलाबी रंगत तमतमा रही थी। लाइनर और काजल से सजी आंखें कुदरती खमदार पलकों से हसीन तर लग रही थीं। बाल सामने करके फ्रेंच चोटी बनाई थी। अम्मी कैसी लग रही हूँ? कायनात माँ के सामने आ खड़ी हुई। वो दोपहर की हांडी के लिए फ्रिज से गोश्त निकाल रही थी। माशाल्लाह बहुत हसीन लग रही है मेरी बच्ची। उन्होंने बेसाख्ता साथ लगाकर उसके बालों पे लब रख दिए। खुले दरवाजे से शोएब अहमद अंदर आ चुके थे। शाहीना, ये दरवाजा क्यों खुला रखा है? उन्होंने आते ही बीवी से बास पुरस की। मैंने तो बंद किया था खुद आपके जाने के बाद। तो फिर खुला कैसे? वो अब्बू मैंने खोला था साथ वाली हफ्सा को आवाज देने के लिए, तो फिर बंद करना भूल गई थी। कायनात ने सच्चाई बयान की। आइंदा दरवाजे पे आकर किसी को आवाज देने की जरूरत नहीं। मुझे सख्त नापसंद है वो औरतें जो दरवाजे पर टंगी रहती हैं। बाप की आवाज की गूंज से दोनों माँ बेटियां चुप हो गईं। और तुम इतना मेकअप करके कहाँ जा रही हो? यूनिफॉर्म में मलबूस 14 साला कायनात बाप की नजरों की गिरफ्त में थी। वो स्कूल में फेयरवेल पार्टी है इसकी, उसी में जा रही है। इतना सज धज के? सिर्फ काजल और ग्लोज ही तो लगाया है। माँ मिनमिनाई। मुंह बंद रखो तुम अपना। और तुम फौरन मुंह धोकर बाल खोलो और सादी चुटिया बनाओ। बाप के हुक्म पर कायनात वॉशरूम की तरफ बढ़ी। अगर मैं अभी चाबी वापस लेने ना आता तो तुम इसी हुलिये में भेज देती बेटी को बाहर। और ये देर से क्यों जा रही है स्कूल? खिजर और मीर कहाँ हैं? शोएब साहब ने आने की वजह बताने के साथ तफ्तीश शुरू कर दी। वो तो अपने टाइम पर स्कूल चले गए थे। कायनात के स्कूल में 10वीं की फेयरवेल पार्टी है, इसलिए उनकी तकरीब देर से शुरू होगी। साथ वाली हफ्सा के साथ जाएगी ये। तुम अहमक औरत, मेरी बातों का असर नहीं होता तुम पर। सहेलियों के झुरमुट में हंसी ठिठोल करती जाएगी ये। तुमसे कहा भी है ना कि खिजर और मीर के बगैर इसे अकेले नहीं निकलने देना। तरबियत करना कब आएगी तुम्हें? तुम्हें क्या बोले बंदा जिसे खुद तरबियत की जरूरत है। आइंदा अगर मैंने कोताही देखी कायनात की तरफ से तो वो तुम्हारा आखिरी दिन होगा इस घर में, समझी? शोएब साहब की जुबान के नश्तर शाहीना के वजूद में पेवस्त हुए जा रहे थे। कायनात अब्बू की सारी गुफ्तगू सुन रही थी। अच्छी तरह रगड़ रगड़ कर मुंह धोकर वो बाहर निकल आई। बाल खोलो जल्दी। हदायत देकर शोएब साहब अंदर कमरे में चले गए। कायनात चुपचाप आईने के आगे खड़ी होकर बाल खोलने लगी। माँ ने कमसिन कायनात की खामोशी को महसूस किया। आंखों में गुलाबीपन, उसने नजरें झुका रखी थी। अम्मी, हम सारी सहेलियों ने एक जैसा हेयर स्टाइल, काजल, लाइनर के साथ मैचिंग लिप ग्लोस प्लान किया है फेयरवेल के लिए। कितने दिनों से वो इस तैयारी के लिए एक्साइटेड थी। सुबह से ही वो तैयारी में जुट गई थी, मगर अब यकीनन मासूम सी ख्वाहिश को पानी में बहता देखकर वो खूब रोई थी। माँ के दिल में कोई नीज़ा चुभा था। शोएब साहब कमरे से चाबी लेकर वापस आए। कायनात जल्दी आओ। बाप की आवाज पे उसके हाथ और तेजी से उल्टी सीधी चुटिया बनाने लगे। आई अब्बू। बाप के रोब और दबदबे से तीनों बच्चे कांपते थे। शाहीना बेगम बिल्कुल बेहिस्सो हरकत खड़ी थी। कायनात को मैं छोड़ने जा रहा हूँ। खिजर और मीर आ जाए और इसकी पार्टी खत्म न हो तो तुम खुद जाकर इसको लेकर आना। किसी दूसरे के आसरे पर मत बैठी रहना। वो बीवी को हुक्म नहीं दे रहे थे, बल्कि शाहीना बेगम से बात करने का उनका अंदाज ही ऐसा था। कायनात 2 चोटी बनाए धुले हुए चेहरे के साथ दुपट्टा सर पर लिए खड़ी थी। कोशिश करना कि भाइयों के साथ घर लौटाओ और आइंदा से किसी तकरीब में जाने की जरूरत नहीं है। स्कूल पढ़ने भेजता हूँ, इन चोंचलों के लिए नहीं। चलो मेरे साथ। कायनात को हदायत देकर आगे चलने का इशारा किया। अल्लाह हाफिज अम्मी। सर झुकाकर उनके आगे से गुजरती कायनात ने होले से रंधी हुई आवाज में माँ से कहा और बाप के पीछे चल दी। उसकी दिली कैफियत पे वो अफसुर्दा थी। सहेलियों को गुलाबी आंखें और तैयारी ना होने पर जाने क्या क्या तावीलें देती कायनात। गेट की जोरदार आवाज आई। वो भागी। दरवाजा बंद ना करने पर शोएब साहब ने गेट पर गुस्सा उतारा था। शोएब अहमद 3 भाई और 2 बहनें थीं। उनके वालिद के 2 बड़े जनरल स्टोर थे जो तीनों बेटे चलाते थे।
वफात से पहले उन्होंने एक जनरल स्टोर मजीद खोल लिया था ताकि तीनों बेटों का ज़ाती कारोबार हो सके। दोनों मियाँ बीवी तीनों बेटों को साथ रखना चाहते थे, इसलिए 3 मंजिला घर बनवाया था। शुएब साहब ने पहली मंजिल में रहना पसंद किया। बाप की वफात के बाद माँ उन्हीं के पोषण में रिहाइश पजीर थीं। उनके लिए सीढ़ियाँ तय करना दुश्वार अमल था। दूसरे फ्लोर पर शुएब साहब से छोटा असद और तीसरे पर सबसे बड़े भाई आसिफ थे। दोनों बहनों की शादी हो चुकी थी, वो अपने घर की थी। सुसर तो शाहीना की खिदमत गुजार तबीयत पर उसे बहुत सराहते थे। तीनों बहुओं में उन्हें शाहीना से ही खास लगाव था। उनकी वफात के बाद शाहीना हकीकतन खुद को बहुत तन्हा महसूस करने लगी थी। अम्मा 2 दिन से छोटी बेटी के घर गई हुई थी। उसके घर खुशखबरी आने वाली थी। दोनों भाइयों के बच्चे ओ लेवल स्कूल में थे, मगर शुएब साहब मखलूत स्कूल के सख्त मुखालिफ थे। भाइयों ने समझाया भी, मगर वो अपनी हट के पक्के थे। ये बच्चों के साथ ज्यादती है अम्मी। असद ने अपनी माँ को समझाना चाहा। अरे रहने दो, तुम क्यों अपनी जान हलकान कर रहे हो? माँ का किया औलाद को ही भुगतना पड़ता है। बर्तन समेटती शाहीना को कीनातोज नजरों से घूरती सास ने छोटे बेटे को हमायत से रोका। कायनात की चौकीदारी के लिए खिजर और मीर को भी कुर्बानी देना पड़ी। वो 7 वाले स्कूल में पढ़ते थे जो लड़कों का था। शुएब साहब के बच्चों में एतमाद की कमी थी। वजह स्कूल नहीं बल्कि बाप का गजबनाक रवैया था। जेठानी के बच्चे जब अपने स्कूल की भड़के मारते तो उनके रंग फीके पड़ जाते थे। अस्सलाम वालेकुम अम्मी। कायनात भाइयों के साथ लौट आई थी। तुम आ गई? पार्टी जल्दी खत्म हो गई। शाहीना बेगम ने चंद घंटे बोझल दिल के साथ गुजारे थे। सफाई से फारिग होकर जल्दी जल्दी खाना बनाया था। शुएब साहब दोपहर को घर से खाना मंगवाते थे और उनकी जिम्मेदारी थी कि वो वक्त से पहले सब तैयार रखें। कायनात को देखकर उन्होंने हैरत का इजहार किया। नहीं, पार्टी तो चल रही थी, ये दोनों लेने आ गए तो मैं चली आई। तो तुम रुक जाती ना बेटा, मैं खुद लेने आ रही थी तुम्हें। नाहक कितनी धूप में आपको जहमत होती ना अम्मी, इसीलिए चली आई। अब्बू को भी मेरा ज्यादा देर बाहर रहना पसंद नहीं है ना। अपनी दानिस्त में कायनात ने समझदारी दिखाई थी, मगर इतनी कम सिनी में ये समझदारी शाहीना बेगम को मजीद मलूल कर गई। बहुत भूख लगी है, क्या पकाया है आपने? खिजर ने उनकी गुफ्तो शनीद को ब्रेक लगाए। चिकन कढ़ाई। शाहीना की नजर बेटी के चेहरे पर थी। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। दादी तो नहीं आई ना? मीर ने दबी आवाज में पूछा। शाहीना बेगम ने नफी में सर हिलाया। शुक्र है अल्लाह का, खिजर ने बेसाख्ता कहा। अल्लाह करे मजीद कई दिन ना आए। मीर ने भी दिली ख्वाहिश बताई। ये कैसी बातें कर रहे हो तुम लोग? दादी हैं वो तुम्हारी, सिर्फ हमारी ही दादी है ना। आप देखती नहीं है बड़े और छोटे अब्बू के बच्चों के साथ उनका रवैया कितना अच्छा होता है। हमसे तो सीधे मुंह बात तक नहीं करती, हर वक्त डांट फिटकार। खिजर के मुंह बिगाड़ कर बोलने पर शाहीना सर पकड़ कर रह गई। ये किस डगर पर जा रहे थे उनके बच्चे? दरवाजे पर दस्तक हुई। मीर ने दरवाजा खोला। शाहीना बेगम भी दरवाजे तक आई। स्टोर पर काम करने वाला लड़का था जो खाना लेने आया था। जी, वो शुएब भाई ने कहा है कि पूछ कर आऊं कायनात घर आ गई है कि नहीं। वो खाना लेकर जाते हुए पूछ रहा था। शाहीना बेगम का तो हलक तक कड़वा हो गया। कह देना भाइयों के साथ ही आ गई है। कपड़े चेंज करके आती कायनात ने भी ये सवाल सुन लिया था। शाहीना बेगम की नजर उस पर पड़ी तो एक लम्हे के लिए दोनों एक दूसरे को देखती रहीं। कायनात ने नजर फेर कर फ्रिज खोलकर सर उसमें डाल दिया। जोर से दबा लड़की, क्या हाथों में जान नहीं है तेरे? दादी शाम को लौट आई थीं। आते ही उन्होंने शाहीना और कायनात को लगा रखा था। कभी उनकी टांगों में दर्द होता, कभी सर में होने लगता। अब भी शाहीना बेगम को मसाले वाली चाय बनाने भेजकर वो कायनात से सर दबवा रही थी। हदायत पर वो और जोर से दबाने लगी। उसकी नाजुक उंगलियां दुखने लगी थीं, कलाई में दर्द होने लगा था। शाहीना, बिल्कुल ही फोहड़ है तुम्हारी बेटी, जरा जो तुमने कुछ सिखाया हो इसे। ये कोई नई बात नहीं थी। दादी को शाहीना बेगम और उनके बच्चों में कभी कोई खूबी नजर नहीं आती थी। वो कुछ कहकर आताब का निशाना नहीं बन सकती थी। शुरू शुरू में कई बार शाहीना बेगम ने इस नाइंसाफी पर आवाज बुलंद की थी और वो सास को इतनी गरां गुजरी कि जब तक शुएब साहब से शाहीना की हड्डी पसली एक ना करवा दी, उन्होंने हलक से पानी और खाना नहीं उतारा था। फिर सब घर वाले जिल्लत से आगाह हुए। तब से शाहीना बेगम ने कुछ कहना छोड़ दिया था। बच्चे बड़े हो रहे थे। वो जिठानी और देवरानी को तफरी लेने का मौका नहीं देना चाहती थी।
सास की शाहीना बेगम की निस्बत दोनों बहुओं से ज्यादा बनती थी। जेठानी हुदा तो सास की सगी भांजी थी। देवरानी निगत को वो खुद बड़े चाव से ब्याह कर लेकर आई थी। लाएं, मैं दबा देती हूँ अम्मा। शाहीना बेगम ने चाय के साथ अपनी खिदमत पेश की। तुम जाकर पढ़ो बेटा, पेपर्स की डेट आने वाली है। शाहीना बेगम ने बेटी को जाने का इशारा किया। और ये क्या पढ़ेगी भाई, पढ़ने में तो मेरी नवासियां हैं। युसरा की राइटिंग देखी है तुमने, क्या मोतियों सी है। कायनात जा चुकी थी। शाहीना बेगम के पास ठंडी सांस भरकर उनकी गोहर अफशानी सुनने के अलावा कोई चारा नहीं था। इतवार का दिन था। शुएब साहब घर पर ही थे। जिस दिन वो घर पर होते वो उन चारों के लिए अजाब का दिन होता। शुएब साहब की सुबह देर से होती थी। सास को 8 बजे नाश्ता चाहिए होता था, सो शाहीना बेगम के लिए कोई दिन सुकून का नहीं था। सास के नाश्ते के बाद बच्चों का नाश्ता बनाया, फिर शुएब साहब के उठने के बाद उन्हें नाश्ता कराया। दरमियान में वक्फे वक्फे से सास साहिबा की फरमाइशें भी चलती रहती। कभी चाय, कभी एक टोस्ट और सेंक कर दो, अंडा भी फ्राई कर देना, सुबह ठीक तरह से कुछ खाया नहीं गया था, वगैरह वगैरह। शाहीना बेगम नाश्ते की ट्रे लेकर आई तो सीढ़ियों से जिठानी हुदा माँ अपने तीनों बच्चों के पीछे तशरीफ ला रही थी। आसिफ दोस्तों के साथ शिकार पर गए हैं भाई, हमने सोचा क्यों ना आज लंच तुम्हारी तरफ करें, तुम लोग तो ऊपर आते नहीं, सो हम ही चले आए। अच्छा किया भाभी जो चली आई। शुएब साहब बिच बिच जा रहे थे। दूसरों के सामने वो हंसते मुस्कुराते थे। सारी कड़वाहट तो बीवी बच्चों के लिए होती थी। खाला इतनी देर से नाश्ता कर रही हैं? जिठानी हुदा ने अपनी सास की तरफ मतवज्जा होते हुए कहा। शुएब साहब के हाथ से रिमोट लेकर हुदा के बेटे ने म्यूजिक चैनल लगा लिया था। किसी गाने पर तीनों बच्चे झूम रहे थे। शाहीना बेगम बाहर खड़ी थी। लंच में क्या बनाऊं? शुएब साहब हुदा से बातों में मगन थे जब शाहीना ने सवाल किया। मुझसे क्या पूछ रही हो? भाभी और बच्चों से पूछो भाई। शुएब साहब ने भावज को देखकर मुस्कुराते हुए कहा, तुम भी आ जाया करो कभी ऊपर शाहीना। हुदा को भी उसका ख्याल आ ही गया। भाभी फुर्सत ही नहीं मिलती। हाँ, इसके घर के काम ही नहीं सिमटते ना, सुस्ती की मारी कहीं की। सास ने गुस्से से कहा। शुएब तुम्हें तो समझाया भी था कि अपनों में रिश्ता करो। मेरी बहन कशफ तो पागल थी तुमसे शादी के लिए, लेकिन तुमने कहीं और टांका जोड़ रखा था। अगर मेरी बात मान ली होती तो कितना अच्छा होता। जिठानी हुदा के हाथ लहरा कर बोलने पर शाहीना बेगम का तो खून खोल उठा। बस भाभी, गलती हो गई, अब तक पछता रहा हूं मैं। शुएब साहब ने अजब अंदाज से कहा तो जिठानी हुदा के कहके पर शाहीना से अपने पैरों पर खड़ा होना मुश्किल हो गया। भाभी आप क्या खाना पसंद करेंगी? मेरे लिए तो बिरयानी और निहारी बना लो, बाकी बच्चों से पूछ लो। मैं नगेट्स और ड्रमस्टिक खाऊंगी। हुदा की बड़ी बेटी हिरा ने अपनी फरमाइश बताई। मैं पिज्जा और जिंगर बर्गर खाऊंगा। छोटी ने भी हसरत पूरी की। मुझे तो शाशलिक विद राइस चाहिए। अब बेटा क्यों पीछे रहता? काशान के लिए कस्टर्ड और थोड़ा यखनी पुलाव बना लो, वो ऊपर पड़ रहा है, कह रहा था खाने पर बुला लीजिएगा। जेठानी ने मजीद फरमाइशी चिट पकड़ाई। शाहीना बेचारगी से शुएब अहमद को देखती रही। इतना सारा कुछ इतनी जल्दी बनाना और फिर कुछ सामान घर में है भी नहीं। शाहीना बेगम ने मजबूरी बताई। हुदा और बाकी सब सुनकर भी लाताल्लुक बन गए। जो घर में बन सकता है बना लो, बाकी मैं ऑर्डर कर देता हूँ, होम डिलीवरी हो जाएगी। खाना बन जाए तो खिजर और मीर को रोटियां लेने भेज देना। भाभी को निहारी के साथ नान अच्छे लगते हैं। शुएब साहब ने जैसे उस पर एहसान किया था। भाई कोल्ड ड्रिंक जरूर होनी चाहिए, गले में फंसता है मेरे और मेरे बच्चों का खाना। शाहीना रायता सलाद तो तुम बनाओगी ही, पुदीने की चटनी भी हो जाए इमली के साथ तो मजा ही आ जाएगा। जिठानी हुदा मुसलसल हदायत दे रही थी। जी जरूर भाभी। क्या ये लोग महीनों का फाका करके आए हैं हमारा राशन खत्म करने के लिए? किचन में मौजूद तीनों बच्चे सब सुन रहे थे। माँ की शक्ल देखते ही खिजर ने लब खोले। चुप करो, सुन लेंगी वो। अब शाहीना बेगम को समझ नहीं आ रही थी कि काम कहाँ से शुरू करें। मैंने चिकन फ्रिज से निकाल कर पानी में रख दिया है, बोंग का गोश्त भी निकाल दिया है। पहले प्याज फ्राई कर लेते हैं दोनों के लिए, बिरयानी और निहारी के बाद यखनी बना लेंगे पुलाव के लिए। प्याज छीलती कायनात ने उसकी मुश्किल आसान की। कितने भुक्कड़ हैं ये लोग, कैसे बेशर्मों की तरह मुंह भर भर कर फरमाइश की है।
یاد ہے پچھلی بار ہم گئے تھے تو گھنٹوں بیٹھنے کے بعد ہیرا کو 10 بار بڑی امی نے چائے بنانے کا کہا تھا. تب وہ بدمزہ سا محلول چائے کے کپ میں ہمارے سامنے رکھ کر اپنے کمرے میں پڑھنے کے بہانے گم ہو گئی تھی. میر نے انہیں پچھلا واقعہ یاد دلایا. ارے چپ کر جاؤ تم دونوں, پٹو گے اپنے باپ سے اگر سن لیا کسی نے. وہ جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگیں. بیچ میں جٹھانی کی تواضع کے لیے شربت کا دور بھی چلا تھا. کھانا تیار ہو چکا تھا. بریانی, نہاری, یخنی پلاؤ, رائتا, سلاد, پودینے کی چٹنی, شاشلیک, بوائلڈ رائس, سب تیار تھا. کسٹرڈ فریج میں ہے, کچھ رہ تو نہیں گیا نا؟ وہ فکر مندی سے تمام ڈشز کو کھول کر چیک کر رہی تھی. خضر اور میر روٹیاں اور کولڈ ڈرنکس لینے گئے تھے. باقی تو سب کچھ تیار ہے, کھانے جو ہوم ڈیلیوری پہ آئے ہیں انہیں چیک کر لیں. کائنات نے پورا ساتھ دیا تھا تیاری میں. اب بھی وہ برتن صاف کر رہی تھی. بیچ میں جا کر ان سب کے حضور سلام بھی کر آئی تھی, ورنہ بدتمیزی پہ لیکچر سننے کو ملتا. ہیرا اور فضا نے اس کے پرنٹڈ سوٹ کو تمسخرانہ نگاہوں سے دیکھا. کتنا تھرڈ کلاس لاسٹ ایئر کا سوٹ پہنا ہوا ہے اس نے. فضا ہیرا کے کان میں گھسی کہہ رہی تھی, جسے شعیب صاحب نے بھی سن لیا تھا. دونوں کی ہنسی پہ اس نے ایک نظر فضا اور ہیرا کی جدید فراکس پر ڈالی اور دوسری نظر کائنات پر, جو اس کی نظروں کی حدت سے جلدی کچن میں روپوش ہو گئی تھی. دونوں ماں بیٹی کھانا لگا رہی تھیں. بھابھی کاشان کو بھی بلا لینا, شعیب صاحب نے ہدا سے کہا. جاؤ کوئی بھائی کو بھی بلا کر لاؤ. ہدا نے تینوں بچوں سے کہا. ہم نہیں جا رہے, ہمارا فیوریٹ پروگرام آ رہا ہے. تینوں چپکے بیٹھے رہے ٹی وی کے سامنے. خضر یا میر میں سے کسی کو بھیج دو. شعیب کی طرف سے اگلا حکم آیا. وہ روٹیاں لینے گئے ہیں. شاہینہ بیگم نے آگاہ کیا اور ان کی ناخلف اولاد پر ایک نظر ڈالی جو بڑے چھوٹوں کا لحاظ کیے بغیر فضول چینل لگائے بیٹھے تھے. ان کی اپنی اولاد تو باپ کو دیکھتے ہی ٹی وی کے سامنے سے ہٹ جاتی تھی. کجا کے ساتھ بیٹھ کر واہی تباہی دیکھتے. جاؤ کائنات, تم بلاؤ بھائی کو. تائی ہدا نے حکم دیا تو وہ اپنی ماں کو دیکھنے لگی. خضر یا میر آ جاتے ہیں تو چلے جائیں گے. شاہینہ بیگم نے ٹالا. ارے کون سا مریخ پر بھیج رہی ہوں تمہاری بیٹی کو جو تم ایسے کہہ رہی ہو. میں تو اس لیے کہہ رہی تھی کہ اس کا یخنی پلاؤ ٹھنڈا نہ ہو جائے. شاید ہم نے آ کر غلطی کی. ہدا تو برا مان گئی اور شاہینہ بیگم ڈر گئی. بھابھی ایسی تو کوئی بات نہیں, میں خود بلا لاتی ہوں کاشان بیٹے کو. آپ رہنے دیں امی, میں بلا کر لاتی ہوں. ماں کے لیے ہر گھڑی تیار رہنے والی کائنات جلدی سے سیڑھیاں طے کرنے لگی. ارے بھابھی منہ ٹھیک کریں اپنا. شعیب صاحب کی آواز اوپر تک آ رہی تھی. کاشان بھائی. وہ آواز دیتی ہر کمرے میں جھانک رہی تھی. وہ اوپر بہت کم آتی تھی. اسے کاشان کا کمرہ پتہ نہیں تھا. ایک کمرے میں کاشان کی تصویر دیکھ کر وہ کمرے میں داخل ہوئی. کمرہ خالی تھا. واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی. وہ دہلیز پر رک گئی. کاشان اندر سے برآمد ہوا. السلام علیکم. اس نے سلیقے سے سلام کیا. کاشان آواز سن چکا تھا. کائنات کو سر سے پاؤں تک دیکھ کر مسکرایا. وعلیکم السلام, اندر آؤ, کھڑی کیوں ہو؟ میں آپ کو بلانے آئی تھی, سب کھانے پر آپ کا انتظار کر رہے ہیں, آپ آ جائیں جلدی. کاشان کی نظروں سے خائف ہو کر کائنات غیر ارادی طور پر اپنے شانوں پر دوپٹے کو برابر کرنے لگی. ارے رکو, ساتھ چلتے ہیں. کائنات انگلیاں مروڑتی حکم کی تعمیل میں کھڑی رہی. بال بنا کر کاشان نے دل کھول کر پرفیوم سپرے کیا. کائنات کو تو سانس لینا بھی مشکل ہو گیا. میں چلتی ہوں, آپ آ جائیے گا. کائنات جلدی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی. ارے ارے ایسی بھی کیا جلدی ہے, چلتے ہیں نا. کاشان نے اسے سیڑھیوں پر جا لیا. کاشان کے بڑھتے ہاتھ کو دیکھتے کائنات نے تقریباً بھاگتے ہوئے 2-3 سیڑھیاں عبور کی. نتیجے میں کائنات کا دوپٹہ کاشان کے ہاتھ لگ گیا. اوپر آ کر لے لو. کاشان دوپٹہ لہراتے آفر کر رہا تھا. اس کے چہرے پر پھیلی خباثت سے کانپتی کائنات نے باقی کی سیڑھیاں بھی تقریباً بھاگتے ہوئے طے کی. سب دسترخوان پر بیٹھ چکے تھے. شاہینہ بیگم سیڑھیوں کے پاس کھڑی اوپر ہی کی طرف دیکھ رہی تھی جب بھاگتی ہوئی کائنات آ کر ان سے لپٹ گئی. کیا ہوا, دوپٹہ کہاں ہے تمہارا؟ کاشان کی حرکات و سکنات انہیں پہلے ہی اچھی نہیں لگتی تھی, اس لیے وہ کائنات کو بھیجنا نہیں چاہ رہی تھی. کاشان دوپٹہ ہاتھ میں لیے نیچے آ رہا تھا. چاچی سیڑھیوں سے گر گئی تھی, یہ رہا دوپٹہ. باقی سب کی نظریں بھی اسی طرف تھیں. کیا دیوانی ہو گئی تھی جو سیڑھیوں پر ریس لگا رہی تھی؟ یہ دوڑنے بھاگنے کی عمر ہے اس کی. دادی نے کائنات کی پشت کو گھورتے ہوئے لب کھولے. امی, کاشان بھائی نے بدتمیزی کی کوشش کی.
کائنات کے جملے پہ جہاں شاہینہ بیگم کی آنکھوں میں خون اتر آیا، وہیں جٹھانی ہدا کسٹرڈ کا بول فرش پر مار کے چنگھاڑتی کھڑی ہو گئی۔ بدذات، تیری ہمت کیسی ہوئی میرے بیٹے پر الزام لگانے کی؟ تائی ہدا آگے بڑھی تاکہ کائنات کو شاہینہ سے الگ کر کے اس کی پٹائی کر سکیں، جو ماں سے چمٹی کھڑی تھی۔ موم، میں تو کائنات کی عزت رکھنے کے لیے بہانہ کر رہا تھا، لیکن جب یہ مجھ پر الزام لگا رہی ہے تو میں بھی سچ بتا دوں کہ یہ میرے کمرے میں خود دوپٹہ اتار کر بیٹھی تھی، شعیب چاچو کے رویے کا گلہ کرتے مجھ سے محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ میں نے سمجھایا کہ ابھی تم بہت چھوٹی ہو تو برا مان کے چلی آئی۔ کاشان کے سفید جھوٹ پر شاہینہ بیگم پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کائنات کے وجود کی کپ کپاہٹ مزید بڑھ گئی۔ بغیرت ماں کا خون جو ہے اس کی رگوں میں، یہ تو کرے گی ہی ایسی حرکتیں۔ میرے پوتے پر الزام تراشی کرتے تجھے موت نہ آئی؟ دادی نے کائنات کو شاہینہ بیگم کی پناہ سے کھینچا۔ وہ جھول کر نیچے آ رہی تھی۔ شاہینہ نے بازو پھیلا کر اسے گرنے سے بچا لیا۔ تائی ہدا اور دادی دونوں ماں بیٹی کے کردار کی دھجیاں اڑا رہی تھیں۔ خضر اور میر آ چکے تھے، وہ بھی ناسمجھی سے سارا معاملہ دیکھ رہے تھے۔ شاہینہ کائنات کو ہوش میں لانے کے جتن کر رہی تھی۔ لمبا چوڑا دسترخوان یوں ہی سجا ہوا تھا۔ شاہینہ نے اسے کمرے میں لٹا دیا۔ خضر اور میر زمین سے کسٹرڈ صاف کر رہے تھے۔ اس سارے قصے میں شعیب صاحب کی خاموشی شاہینہ کو بہت چبھی تھی۔ شاہینہ 4 بھائیوں کے بعد دنیا میں آئی تھی، سو سب کی آنکھ کا تارا تھی۔ شاہینہ کے والد فیروز صاحب کی الیکٹرانکس آئٹم کی شاپ تھی جو بہت اچھی چلتی تھی۔ شاہینہ کے بعد 2 اور بہنوں کا اضافہ ہوا، مگر جتنے ناز نخرے اس کے اٹھائے جاتے تھے وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آیا۔ گھر میں ہر چیز کی فراوانی تھی۔ 300 گز پر مشتمل گھر میں محبت کا سکہ چلتا تھا۔ شاہینہ بہت شوخ اور شرارتی تھی۔ اس کی بہت ساری دوستیں تھیں جن کی جھرمٹ میں وہ اسکول جاتی اور واپس آتی تھی۔ راہ چلتا کوئی من چلا ان کے بلند و بانگ کہکہے پر کوئی فقرہ کستا تو وہ جواب دینا فرض سمجھتی تھی۔ کئی ایک کو تو گریبان سے پکڑ کر تھپڑ بھی جڑا کرتی تھی، اور جو کوئی بدتمیزی کی کوشش کرتا تو اس کے چاروں بھائی شکایت پر اس کی ہڈی پسلی ایک کر دیا کرتے تھے کہ وہ بیچارہ پھر کبھی کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی بھی ہمت نہیں کر پاتا تھا۔ ان دنوں وہ میٹرک میں تھی جب ایک لڑکا مسلسل ان کے گروپ کے انتظار میں کھڑا نظر آتا۔ تمام سہیلیاں ایک دوسرے کو اشارہ کرتی رہتیں کہ پتہ تو چلے کہ اس کا منظور نظر کون ہے۔ سب کا خیال تھا کہ وہ شاہینہ کے لیے کھڑا ہوتا ہے کیونکہ وہ سب میں ممتاز نظر آتی تھی۔ پھر یہ بات بھی کنفرم ہو گئی جب شاہینہ کے 2 دن اسکول نہ جانے پر تیسرے دن وہ ان سب سے پوچھنے لگا، آپ کے گروپ میں جو شاہینہ ہے وہ 2 دن سے نظر نہیں آ رہی، کیوں بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے، محبت کرتا ہوں اس سے، وہ اپنی کزن کی شادی میں گئی ہوئی ہے، آ جائے گی اسکول۔ بہت شکریہ۔ وہ مسکراتا ہوا چلا گیا۔ اگلے دن اسکول میں ان کا گروپ سارا دن لڑکے کے متعلق چرچا کرتا رہا۔ تم لوگوں نے آرام سے سن لی اس کی بکواس؟ ارے ہم سب تو اس کی بہادری پر دنگ رہ گئے، ہیرو کی طرح بھرم تھا، کچھ سوجا ہی نہیں۔ اب واپسی پر جب ان کا گروپ آ رہا تھا تو پھر وہ سامنے نظر آ گیا تیرا مجنوں، دیکھتے ہیں کیا کرتی ہے تو۔ کسی نے شاہینہ کو اکسایا۔ وہ اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ کل کیا بکواس کی تم نے میری سہیلیوں سے؟ سچ کہا تھا۔ میں نے اپنے بھائیوں سے شکایت لگائی نا تو بہت مار پڑے گی تمہیں کہ ساری ہیرو پنتی نکل جائے گی تمہاری۔ اگر مجھے پٹوا کر آپ کو خوشی ملے گی تو یہ شوق بھی پورا کر لیں، لیکن ہسپتال ملنے ضرور آئیے گا، انتظار کروں گا وہاں آپ کا۔ کل سے نظر مت آنا ورنہ پٹنے کی حسرت پوری ہو جائے گی تمہاری، شاہینہ نے اسے دھمکایا۔ اگلے روز وہ حسب معمول اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا تھا۔ ارے رہنے دو کھڑا اسے، تمہیں کچھ کہتا تو نہیں ہے نا؟ سڑک کسی کے باپ کی تھوڑی ہے کہ جو کھڑا ہے اس پر جرمانہ لگا دے۔ کسی دوست نے اس سے کہا، یار شاہینہ وہ نہ تو کوئی بدتمیزی کرتا ہے نہ فکرے کستا ہے، بس خاموشی سے کھڑا دیکھتا رہتا ہے۔ شاہینہ ارادی اور غیر ارادی طور پر اس کی موجودگی کی عادی ہو گئی تھی۔ کبھی وہ جگہ بدل کر کھڑا ہو جاتا یا اس کو آنے میں دیر ہو جاتی تو شاہینہ کی نظریں بے اختیار چاروں طرف اسے ڈھونڈنے لگتی۔ بلا آخر بورڈ کے امتحان شروع ہوئے اور ہو کر ختم ہو گئے۔ اسکول جانا بند ہو گیا اور اس لڑکے کے نظر آنے کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا۔ شاہینہ کی ایک سہیلی ایک دن اس کے گھر آئی تو اس کی مٹھی میں ایک طے کیا ہوا پرچہ دبا تھا۔ تمہارا مجنوں ملا تھا، بہت اصرار کر کے اس نے کہا ہے تمہیں دینے کو۔
شاہینہ نے پرچہ پڑھا، محبت اور جنون کی داستان لکھی تھی۔ شاہینہ کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ یہ تو بری طرح مر مٹا ہے تجھ پر، جواب دے گی کیا؟ میں ان خرافات میں نہیں پڑھنا چاہتی۔ تجھے اس سے محبت ہے یا نہیں؟ مجھے سچ سچ بتا۔ شاہینہ نے نام میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، پھر میں تمہارا پیغام دے دوں گی اسے۔ سہیلی کے جانے کے بعد شاہینہ نے وہ مڑا توڑا کاغذ پھر سے نکالا اور اس کو پڑھنے لگی۔ اس پرچے نے اسے ساری رات سونے نہیں دیا۔ شعیب احمد کا نام ساری رات دماغ میں گھومتا رہا۔ اس سے پہلے وہ اس کے نام سے واقف نہیں تھی۔ اگلی بار سہیلی پھر ایک پرچہ لے کر آئی۔ اب کی بار خط میں افسردگی تھی، مر جانے کی دھمکی تھی، ایک بار ملنے کی درخواست تھی۔ اسے کہہ دو پاگل نہ بنے، ابو اور بھائیوں کو خبر ہو گئی تو جان سے جائے گا یہ۔ میرے سمجھانے سے نہیں سمجھنے والا شاہینہ، ایسا کر تو ہی اسے خط لکھ دے، میں دے دوں گی، شاید وہ تیری بات مان لے۔ سہیلی کے سمجھانے پر شاہینہ نے اسے خط لکھ کر سمجھانے کی کوشش کی تو پھر یہ سلسلہ چل نکلا۔ سہیلی ڈاکخانے کے فرائض انجام دینے لگی۔ کالج میں ایڈمیشن اوپن ہو گئے، میٹرک میں اس کے اچھے نمبر آئے تھے، کالج میں آسانی سے داخلہ مل گیا۔ کورس مشکل تھا جس کے باعث اس کے گروپ نے نزدیکی کوچنگ سینٹر میں شام کی کلاسز لے لیں۔ شاہینہ کی حیرت اس وقت سوا ہو گئی جب اس نے شعیب کو بھی اسی کوچنگ سینٹر میں دیکھا۔ یہ سینٹر اس کے علاقے سے بہت دور تھا۔ بعد میں شعیب نے بتایا کہ ایسا اس نے صرف شاہینہ کے لیے کیا تھا۔ دونوں کی محبت پروان چڑھ رہی تھی، ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائی تھیں۔ کوچنگ کی کلاسز بنک کر کے اکثر وہ اور شعیب ڈیٹ پر چلے جاتے تھے۔ وہ اسی رنگ کے کپڑے پہنتی جو شعیب اسے کہتا، ویسے ہی بال بناتی جیسے اسے پسند تھے۔ ان دنوں اسے اپنا بھی ہوش نہیں تھا، وہ شعیب کے لفظوں سے تراشی گئی دنیا کا حصہ بن گئی تھی۔ حسب معمول اس روز بھی وہ کلاسز بنک کیا آئس کریم پارلر میں بیٹھے تھے جب اپنے دوستوں کے ساتھ شاہینہ کا بڑا بھائی بھی داخل ہوا۔ اس سے پہلے کہ شاہینہ خود کو چھپاتی وہ اسے دیکھ چکا تھا۔ وہ دوستوں کے ساتھ واپس پلٹ گیا۔ تمہیں کیا ہوا؟ شعیب نے پوچھا۔ بھائی اور اس کے دوستوں نے دیکھ لیا ہے ہمیں۔ بے شک وہ گھر بھر کی لاڈلی تھی، مگر اسے خبر تھی کہ اس کے والد اور بھائی ان معاملات میں کتنے سخت تھے۔ اوہ، پھر؟ میں گھر جا رہی ہوں۔ آئس کریم تو کھا لو، میں خود چھوڑ کر آؤں گا تمہیں۔ نہیں، پھر کسی نے دیکھ لیا تو مزید شامت آ جائے گی، مجھے آٹو کروا دو پلیز۔ گھر پہنچی تو خلاف توقع فیروز صاحب گھر تھے۔ بھائی اور باپ کی عدالت میں اس کی پیشی ہوئی۔ سخت فیصلوں کی دھمکی کے بعد اسے ایک موقع دیا گیا اپنی غلطی کو سدھارنے کا۔ دوسری طرف شعیب مسلسل رابطے میں تھا۔ سہیلی کے ذریعے اس نے گھر کا فون نمبر بھی لے لیا تھا۔ سب کے سو جانے کے بعد وہ شعیب سے بات کرتی تھی۔ پابندی اور مسلسل نگرانی کے باوجود شعیب کے خیال کو وہ دل سے نہیں نکال پا رہی تھی۔ کوچنگ جانا بند ہو گیا تھا، سو شعیب سے ملاقات کی سبیل نہیں بن رہی تھی۔ اس نے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر دھمکی دی تھی کہ اگر وہ اس سے ملنے نہ آئی تو وہ زہر پی لے گا۔ ساری رات بے آرامی میں کٹی۔ ایک بار پھر سہیلی نے اس کی مدد کی اور اپنی جھوٹی سالگرہ کی تقریب میں شرکت کے لیے شاہینہ کے ابا سے اجازت لینے چلی آئی۔ وہ دونوں سہیلی کے گھر کے نزدیک آئس کریم پارلر میں ملے تھے، جہاں شعیب بے چین اور بے قرار اس کا منتظر تھا۔ اس کے بغیر مر جانے کی دھمکی دے رہا تھا، کورٹ میرج کی پیشکش کر رہا تھا۔ شاہینہ بھی اب اس دوری سے تنگ آ گئی تھی۔ اس نے سوچنے کا ٹائم لیا۔ شعیب کی جنون خیز محبت جس شدت سے شاہینہ کے دل میں جڑ پکڑ گئی تھی، وہ ایک کڑوا فیصلہ کرنے پر راضی ہو گئی۔ ایک صبح وہ کالج کے لیے تو نکلی، مگر کالج کے بجائے سہیلی کے گھر پہنچ کر اس نے یونیفارم چینج کیا اور ضروری سامان جو وہ پہلے ہی سہیلی کے ہاتھوں اس کے حوالے کر چکی تھی، وہ لے کر شعیب کے ساتھ بائک پر بیٹھ کر نئی زندگی کے سفر پر نکل گئی، پیچھے رہ جانے والوں کے زیاں کا احساس کیے بغیر۔ کورٹ میرج کے بعد شعیب اسے اپنے ایک دوست کے گھر لے آیا، جہاں وہ 2 دن رہے۔ دوست اور اس کے گھر سے بھاگی معشوقہ کو تو میاں بیوی کہہ کر 2 دن ہمارے گھر میں رکھتا رہا۔ آنے دے تیرے باپ کو، کرتی ہوں تیرا حساب کتاب۔ دوست کی ماں نے جب دوست کو رگیدا تو ناچار انہیں اگلی منزل کی طرف چلنا پڑا۔ تمام دوستوں نے ساتھ دینے سے معذرت کر لی۔ شعیب کی جیب میں اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ کوئی کرائے کا گھر افورڈ کر سکتا۔ وہ 1 ہفتے کی پکنک ٹرپ کے بہانے گھر سے دور تھا۔ بیچ سڑک پر کھڑے رہنے سے بہتر اسے گھر جانا لگا۔ شاہینہ کو متعارف کرانے پر ساس نے جتنی گالیاں دیں وہ الگ قصہ تھا۔ جیٹھانی ہدا کی طنز بھری باتیں شاہینہ کو باور کرا رہی تھیں کہ سفر دشوار ہے۔ شعیب کے والد صاحب نے معاملے کو سلجھانے کے لیے شاہینہ کے والد سے رابطہ کیا تھا تاکہ دونوں گھرانوں کی عزت بنی رہے۔
हमारी बेटी हमारे लिए उसी वक्त मर गई जब उसने आपके बेटे के साथ भागने के लिए घर की दहलीज अबूर की। हमारी 2 बेटियां और हैं और हम कोशिश करेंगे कि जो गलती हमने आपकी बहू की परवरिश में की वो वापस ना दोहराएं। अपने बेटा बहू से कह दीजिएगा कि गलती से भी हमारे घर की तरफ ना आए, वरना आपको उनकी लाशें वसूल करने के लिए आना पड़ेगा। अपने बेटों को मैंने बहुत मुश्किल से रोका हुआ है। आपकी तरफ से जरा सी गलती से खून की नहरें बह जाएंगी। फेरोज साहब के बेलचक रवैये पर अनीस साहब की आस दम तोड़ गई। शाहीना ने भी सारी गुफ्तगू सुन ली थी। शाहीना ने मोहब्बत की बाहें पकड़कर जिस राह पर कदम रखा था उससे उसके पैर लहू लहान होने लगे थे। सास और जिठानी की दिल जलाने वाली बातें जब वो शुएब से करती तो वो उल्टा बरहम होने लगता। शुएब में भी अब बहुत तब्दीली आने लगी थी। पागल हो गया था मैं। जब इश्क मोहब्बत चाहत का खुमार चढ़ता है तो सारी समझ बूझ चोर दरवाजे से भाग जाती है। बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने, अपनी सारी जिंदगी दांव पर लगा दी। पढ़ने लिखने की उम्र में तुमसे दिल लगा बैठा, इंटर भी कर पाऊंगा या नहीं। 18 साल की उम्र में बाप बनने की खुशखबरी दे रही हो मुझे। शाहीना के खुशखबरी सुनाने और उसके रवैये पर गिला करने पर शुएब फट पड़ा था। बहुत जल्द उसने मोहब्बत का चोला उतार फेंका था। शाहीना अपनी मोहब्बत के मलबे तले साकित नजरों से उसे देख रही थी। उसकी उम्र कौन सी ज्यादा थी, 15 या 16 साल, लेकिन अब एहसास हो रहा था कि कितने सालों का भुगतान भुगतना है। रफ्ता रफ्ता शुएब का नरम गर्म रवैया सख्त तर होता गया। जिन होंठों से फकत उसके लिए फूल झड़ते थे उनसे नश्तर निकलने लगे जो शाहीना के दिल में पेवस्त हो जाते थे। देवर की शादी पर शाहीना को कितनी दिलखराश बातें सुनने को मिली थीं ये वही जानती थी। सारा खानदान जमा था जब जेठानी की बहन ने शाहीना को रगेदा। अरे तुम भी तो अपनी शादी की वीडियो लाओ, देखते हैं दुल्हन बनकर कैसी लग रही थी तुम। हाय हाय, घर से भागी हुई औरत की शादी की वीडियो कौन बनाता है भला। अरे तुम बात तो सोच समझ कर करो। हुदा ने अपनी बहन के शाने पर हाथ मारते हुए हंसते हुए कहा। दुल्हन बनती हैं नसीबों वालियां, किसी ने तान लगाई। कमरे की हिद्दत सबकी दबी हंसी से भर गई थी। शाहीना के कदम मन मन भर के हो गए। टीवी पे चलती शादी की वीडियो को उसने डुबडुबाती आंखों से देखा था। कुछ पल कुछ लम्हे कितने अहम होते हैं और जब वो रेत की तरह हाथ से फिसल जाएं तो उनकी महरूमी पर आंखें बरसती रहती हैं, मगर उन लम्हों की कसक कभी दिल से खत्म नहीं होती। इन बातों का अदराक कई बार तकिया भिगोते शाहीना ने किया था, मगर वक्त बीत चुका था। उसने अपने लिए वक्त के कशकोल से फकत कनकर चुने थे और उन कनकरों की चुभन शाहीना को ताहयात बर्दाश्त करनी थी। कायनात की पैदाइश के बाद शुएब मजीद पागल हो गया। वो बहुत छोटी थी जब शुएब ने हाफ स्लीव्स और मॉडर्न कपड़े पहनाने पे पाबंदी लगा दी थी। उसे लड़कियों के स्कूल में डाला। 2 बेटों के बाद भी उसका मिजाज ना बदला। कायनात को सहेलियां बनाने की इजाजत नहीं थी, अकेले आने जाने का तो सवाल ही नहीं था। इस दर्जा पाबंदी पर शाहीना ने उसे समझाना चाहा। जिस तरह मैं अपनी बेटी को पाल रहा हूँ, अगर तुम्हारे बाप ने उसी तरह तुम पर नजर रखी होती ना तो तुम मेरे साथ बाइक पर सैर सपाटे न कर रही होती। वो तो मैं था जिसने शादी भी की और तुम जैसी मुसीबत को गले का हार बना रखा है। कोई और होता ना तो ऐश करके फेंक चुका होता और तुम किसी जमाना बदनाम जगह का हिस्सा होती। मैं तुम्हारे बाप जैसी गलती नहीं करना चाहता, समझी। शुएब के लफ्जों के शोलों में घिरी शाहीना कुछ कहने के काबिल नहीं थी। सास अलग उसकी जान की दुश्मन थी। शाहीना कोनों में अक्सर बैठी रोती रहती थी। अपनी बेटी कायनात के साथ होने वाली हक तलफी की जिम्मेदार खुद को गर्दानती थी। कायनात अब 14 साल की थी। शाहीना कहीं से भी 3 बच्चों की मां नहीं लगती थी। शुएब ने उसे ससुराल में मुकाम दिलाने के लिए कुछ नहीं किया था, बल्कि तज़हीक उड़ाने में वो पेश होता था। बीवी और बच्चों का उसने किसी महाज पर साथ नहीं दिया था और आज तो हद हो गई थी। कायनात अब होश में आ चुकी थी, लेकिन उसने आंखें बंद करके खुद को सोता जाहिर किया। शाहीना बेगम उसके सरहाने ही बैठी थी। खिजर और मीर भी सहमे हुए अपने कमरों में थे। सास को इस आलम में भी अपनी ज़रूरतों की पड़ी थी। वो बेटे से बहू की शिकायत लगा रही थी, पर शाहीना सब कुछ अनसुनी किए बैठी रही। जी हजूरी की जिंदगी जी कर शाहीना ने देख लिया था, फकत जिल्लत ही मुकद्दर हुई थी। माँ की शिकायत पे शुएब ने आवाज़ भी दी, पर वो उनके बुलावे को भी नज़रअंदाज करके अपनी बेटी के पास बैठी रही। सारी रात अपना एहतसाब और ख़ुद को लानत मुलामत करते गुजर गई। सुबह रात की तरह बोझल थी।
सास साहिबा नाश्ता वक्त पर ना मिलने पर आग बगोला हो रही थी। आप जाएं अम्मी, मैं ठीक हूँ, थोड़ी देर में उठती हूँ। कायनात के समझाने पर शाहीना बेगम किचन में आ गई। कौन मर गया, किसका सोग मना रही हो तुम माँ बेटी? नाश्ता जब सास के सामने रखा तो वो हस्बे आदत जहर खंदा हुई। शाहीना ने बाकी सबका नाश्ता बनाया। बेटे स्कूल जा चुके थे, शुएब अभी तक सो रहे थे, गालिबन दुकान जाने का इरादा नहीं था। शाहीना अपना और बेटी का नाश्ता ले आई। बसर इसरार उसे थोड़ा सा खिलाया। स्कूल का टाइम निकल गया था। उसकी जहनी कैफियत को मद्देनजर रखकर शाहीना ने छुट्टी कराना मुनासिब समझा। अरे कल तो समझो हद ही हो गई। इन बदबख्त माँ बेटी ने मेरे काशान पर बदकिरदारी का बहतान लगाया। बाकी तफसील मैं तुम्हें आने के बाद सुनाऊंगी, बस तुम चली आओ बेटा। बहुत कड़वा वक्त गुजरा कल मुझ पे। बेवकूफ़ हूँ जो गुनाह को पालती आ रही हूँ। उसी वक्त तलाक दिलवा के घर से बाहर निकाल फेंकती तो आज हमें ये दिन ना देखना पड़ता, सास ने अपनी बेटी को फ़ोन पर कहा। शाहीना ने गुजरते हुए उनके कलमात सुनने के लिए कदम रोक लिए। ऐन उसी वक्त शुएब भी फ्रेश होकर उसी तरफ आ रहे थे। उन्होंने भी सारी बातें सुन ली। शाहीना ने एक तल्ख निगाह शुएब पर डाली, फिर अपने मामूल में लग गई। दिन चढ़ने की देर थी। शाहीना की दोनों नंदे आ गईं। जेठ आसिफ भी शिकार से लौट आए थे और उन्होंने पैगाम भेजा था कि वो शुएब से जल्द बात करेंगे। देवरानी के कानों तक बात पहुंची तो वो भी मेके से लौट आई और सास बेगम से कल का अहवाल जानने के लिए चली आई। अरे खुदा जाने कैसा नसीब है मेरे भाई का। जब से ये मनहूस इसकी ज़िंदगी में आई है ना, खा गई है मेरे भाई की खुशियों को। जब लड़के क्रिकेट फुटबॉल खेलते हैं तब इस पर बाप बनने की जिम्मेदारी आ पड़ी। तालीम अधूरी छोड़कर कारोबार में लग गया। 31 साल की उम्र में 14 साल की बेटी हो गई। और अब बेटी के करतूत देखो। बड़ी ननंद भाई को पास बिठाए गालिबन उसकी नादीदा खुशियों का मातम करने आई थी, जो बयान कर कर के माथा पीट रही थी। अरे घर में अब तुम्हारी बेटी खपेगी नहीं। इतना कुछ होने के बाद आसिफ भाई और भाभी तुम्हारी बेटी को पूछेंगे भी नहीं। तुम किसी राह चलते से बेटी के 2 बोल पढ़ाकर रुखसत करो, वरना माँ की तरह कोई चांद चढ़ाकर जिंदा दरगोर कर जाएगी तुम्हें। भाइयों के बीच तो यूं भी फूट डलवा दी इसने। छोटी ननद शुएब को सलाह दे रही थी। किसी की बच्ची के बारे में जिक्र करते अपनी औलाद को ना भूलो। कायनात बहुत प्यारी बच्ची है, मुझे काशान पर बिल्कुल एतमाद नहीं। देवर असद ने नागवारी से टोका तो आखिरी जुमले पे सब उसके सर हो गई। किचन में उन सबके लिए खाने का एहतमाम करती शाहीना और पीढ़ी पे सर झुकाए बैठी कायनात सारी गुफ्तगू सुन रही थी। दावती खाना खाकर अपनी अपनी जुबानों से जहर उनके जिस्मों में उंडेल कर सब बाकी का वक्त ऊपर गुजार कर अपने अपने घरों को लौट गए थे। रात ने तारों भरा आंचल ओढ़ लिया था। सब सोने के लिए लेट गए थे। शुएब टीवी पे न्यूज़ देख रहे थे। चाय का मग उनके सामने रखती शाहीना कमरे की बिखरी चीज़ों को जगह पर रख रही थी। दरवाजे पर दस्तक देकर कायनात अंदर आ चुकी थी। कुछ चाहिए बेटा? मैं अब्बू से कुछ कहने आई थी। आप मसरूफ तो नहीं हैं, बात कर लूं? वो माँ को जवाब देकर बाप की तरफ आ गई। शुएब गहरी नजरों से कायनात के चेहरे को देख रहे थे। आज उसके अंदाज में जो खुद एतमादी नजर आई वो पहले कभी नहीं देखी थी उन्होंने। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है बेटा, बाद में बात कर लेना। माँ नहीं चाहती थी कि बाप के तल्ख लफ्जों से मजीद उसकी रूह छननी हो। शुएब ने हाथ उठाकर शाहीना को खामोश रहने का इशारा किया और कायनात से कहा, बोलो। मैंने जब से होश संभाला है ना अब्बू, खुद को और दोनों भाइयों को नाकर्दा गुनाहों की सजा पाते देखा। हर जुल्म, हर ज्यादती पे हमारे लिए किसी ने आवाज नहीं उठाई। आप आका बनकर हमारे नसीबों का फैसला करते रहे और मैं सर झुकाकर मानती रही कि आप मेरे वालिद हैं। आपकी डांट फिटकार सहती रही कि यकीन जो था आप मेरे लिए शजर सायादार हैं। जमाने की हर सर्द गर्म से मुझे बचाएंगे, लेकिन कल मेरा यकीन पाश पाश हो गया अब्बू। आपने एतबार की चादर मेरे सर पर नहीं डाली। कमरे में मौत की सी खामोशी थी, सिर्फ कायनात की बेतासुर आवाज थी। चोट उसके नन्हे दिल पर लगी थी जिसकी सदा कमरे में गूंज रही थी। जब पैदा करने वाले को मुझ पर एतबार नहीं तो मैं बाहर वालों से कैसे इज्जत तलब करूं अब्बू। सब आए मेरे किरदार पर उंगली उठाने और सब ने मुझे बहुत अच्छे अलकाबात से नवाजा। अपने बहन भाइयों के आगे आपने अपनी बेटी के लिए एक लफ्ज भी नहीं निकाला, क्योंकि आपको भी मुझ पर एतबार नहीं। मैं अगर सूली भी चढ़ जाऊंगी ना अब्बू, तब भी आपको अपने हक में बोलने पर राग़िब नहीं कर सकूंगी। वजह आप और अम्मी का माजी है।
جہاں آپ نے ایک لڑکی کو محبت کے سپنے دکھا کر ورغلا کر اسے گھر بدر کرایا اور پھر سب کے ساتھ خود پتھر مارنے لگے۔ شاہینہ کے لب سل گئے تھے، وہ لڑکھڑا کر بیڈ پر ٹک گئیں۔ کائنات کے اندر کون سا آتش فشاں پھٹ چکا تھا، وہ لا علم تھی۔ شعیب بھی دم سادے بیٹھے تھے۔ جو گناہ، جو جرم آپ دونوں نے کیا تھا، اس کی سزا صرف اس عورت نے بھگتی۔ گالیاں، کوسنے، ذلت سب اس عورت کا مقدر بنے، اور واقعی یہ عورت یعنی امی اس کی حقدار بھی ہیں۔ یہ بے وقوف عاقبت نااندیش تھیں، جنہوں نے ایک مرد کی باتوں میں آ کر نہ صرف اپنی بلکہ آنے والی نسلوں کی زندگی داؤ پر لگا دی۔ نہ پیچھے رہ جانے والوں کے درد تکلیف کا سوچا، نہ ان کی محبت کا صلہ دیا، خود غرضی سے صرف اپنے لیے سوچا۔ آپ دونوں نے کبھی ہم بچوں کی محرومی کا گمان بھی نہیں کیا۔ کائنات بے تکان بولے جا رہی تھی۔ جب بچے نانا نانی خالہ ماموں ان کی محبتوں کا ذکر کرتے ہیں، چھٹیاں بتانے جاتے ہیں، تب ہمارے اندر کیسی محرومی پیدا ہو جاتی ہے۔ جانتے ہیں آپ لوگ کیا؟ دنیا کی ہزار نعمتوں کے باوجود جس کے پاس رشتوں کی دولت نہیں ہو، وہ خود کو کتنا کلاش گردانتا ہے۔ جانتے ہیں کیا آپ لوگ؟ شعیب کا دل تھا کہ اس جرت پر کائنات کو 2 تھپڑ لگائے، مگر اس میں بالکل ہمت نہیں تھی۔ سب نے آپ کو جلد سے جلد میری شادی کا مشورہ دیا، لیکن میں اپنے ساتھ یہ ناانصافی نہیں ہونے دوں گی۔ مجھے پڑھنا ہے ابو، بہت سارا پڑھ کر اپنے پیروں پر کھڑا ہونا ہے، کیونکہ میں جان گئی ہوں کہ باپ، بھائی اور شوہر، عورت اور اس کے بچوں کا کوئی سہارا نہیں بنتا۔ اسے اپنے لیے خود مضبوط ہونا پڑتا ہے۔ آپ بھلے مجھ پر لاکھ پابندیاں لگائیں، گارڈز کے ساتھ مجھے تعلیمی ادارے بھیجیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ میں پڑھوں گی، شعور حاصل کروں گی۔ مرد اور شادی، یہ دونوں چیزیں میرے لیے غیر اہم ہیں۔ میں نفس پرست نہیں ہوں۔ بھلے میں یہاں بیٹھی بوڑھی ہو جاؤں، لیکن میں کبھی آپ لوگوں کی حرکت نہیں دہراؤں گی، کیونکہ مجھے میری آنے والی نسلوں کی فکر ہے۔ کل کو انہیں یہ نہ سننا پڑے، ارے اس کی تو ماں بھاگ کر آئی ہے، اس کے باپ نے اس کی ماں کو بھگا کر شادی کی تھی۔ شادی جیسے مقدس لفظ کو میں اپنے اور اپنی نسلوں کے لیے گالی نہیں بنانا چاہتی۔ مجھے سکون سے پڑھنے دیں۔ میں آپ کو یقین دلاتی ہوں ابو کہ اگر میری طرف سے آپ کو شکایت کا موقع جس دن بھی ملے، ثبوت کے ساتھ آپ میرا سر قلم کر دیں۔ میں اف نہیں کروں گی، لیکن کسی کے الزام تراشی کی پاداش میں مجرم نہیں بنوں گی، نہ سزا جھیلوں گی۔ تعلیم کے بعد آپ لوگ جس سے چاہیں، جہاں چاہیں میری شادی کر دیں، میں آپ لوگوں کے حکم کی تعمیل کروں گی۔ اب بھی میں تعلیم کی قربانی دے کر سزا کے طور پر شادی کر سکتی ہوں، لیکن ناکردہ گناہوں کی سزا پہ ساری زندگی صرف سے سکتی رہوں گی، اور میں اتنی مضبوط نہیں کہ اپنے کردار پہ لگا بدنما داغ برداشت کر سکوں۔ میں کائنات شعیب ہوں، شاہینہ فیروز نہیں۔ مضبوط لہجے میں اپنی بات مکمل کر کے کائنات رکی نہیں، وہ کمرے سے نکل گئی۔ 2 نفوس کے ہوتے ہوئے بھی کمرے میں موت کی سی خاموشی تھی۔ شعیب میں تو ہلنے کی بھی سکت نہیں تھی۔ وہ آنکھوں پہ بازو رکھے جانے کیسے سو رہے تھے۔ شاہینہ کو نرم گرم بستر کانٹوں کی طرح چبھ رہا تھا۔ انہیں کسی کل چین نہیں تھا۔ گھر کے پچھلے حصے میں آ کر وہ کھلے آسمان تلے گھٹنوں کے بل کچی زمین پر بیٹھ گئی۔ ایک دل خراش چیخ لبوں سے آزاد ہوئی۔ اگر یہ چیخ اندر دب جاتی تو شاید ان کے دماغ کی نسیں پھٹ جاتی۔ 15 سال ہو گئے تھے انہیں یہ ذلت بھری زندگی گزارتے۔ منہ زور جذبوں نے ان کے مقدر میں سیاہی لکھ دی تھی۔ 1000 بار وہ روئی تھیں، مگر آج جس تڑپ کے ساتھ آنسو آنکھوں سے بہہ رہے تھے، وہ کائنات کے لفظوں کے باعث تھے۔ معصوم کمسن سی 14 سالہ لڑکی جب بول رہی تھی تو لگ رہا تھا کہ 34-35 سالہ کوئی عورت بول رہی ہے۔ اتنی سمجھ بوجھ تھی اس میں، اور اس سے اس کی معصومیت چھیننے والے کون تھے؟ اس کے والدین، جنہوں نے اپنی نفسانی خواہشات اور جذبات کے ہاتھوں ایک نسل کو دوراہے پر لا کھڑا کیا تھا۔ آنسوؤں سے شاہینہ کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ تبھی ان کے ہاتھ پہ ایک ہاتھ آ پڑا۔ کائنات بیٹا، انہوں نے گردن گھما کر دیکھا، مگر نہیں، وہ شعیب تھے، تھکے اور پزمردہ۔ ماں بچوں کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے شعیب، اور میرا وجود میرے بچوں کے لیے ایک بدنما داغ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ پھر تڑپ کر رو پڑی۔ جتنی قصوروار تم ہو اتنا ہی میں بھی ہوں، لیکن کائنات نے سچ کہا نا، سزا صرف تم نے بھگتی۔ ان کے ہاتھوں پہ دباؤ ڈالتے شعیب نے اعتراف کیا۔ شاہینہ کے آنسو تھم گئے۔ وہ اقبال جرم کر رہے تھے، اس جرم کا جس کی وہ اکیلی عمر قید کی سزا بھگت رہی تھی۔ معافی، تلافی، گناہ، سزا کو پیچھے چھوڑ کر
کیا ہم آنے والے کل میں اپنے بچوں کے لیے خوشی کشید نہیں کر سکتے؟ ان کے معصوم ذہنوں سے تلخ یادوں باتوں کو مٹانا مشکل سہی، کیا ہم کچھ اچھی یادیں نہیں بنا سکتے؟ شعیب آس سے پوچھ رہے تھے۔ کائنات کے بے تاثر لیکن نرم لہجے نے انہیں عرقِ ندامت میں بھگو دیا۔ شاہینہ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ ایک نیا دن طلوع ہو چکا تھا، بچے اسکول جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ شعیب کی ہدایت پر شاہینہ نے سب کا ناشتہ ساتھ ہی لگایا۔ ساس اپنی ٹرے لیے صوفے پر چڑھ بیٹھی۔ شعیب بھی اپنے کمرے سے تیار ہو کر آ گئے تو تینوں بچوں کو سانپ سونک گیا۔ وہ دیر سے اٹھتے تھے، آج تک شاید ہی انہوں نے بچوں کے ساتھ ایک وقت بیٹھ کر کھایا ہو۔ تم بھی آ جاؤ۔ شاہینہ کو چائے لاتا دیکھ کر شعیب نے ہدایت دی تو ساس بھویں اچکا کر دونوں کو دیکھنے لگی۔ جتنی تم تینوں بچوں کے ساتھ زیادتی ہو چکی ہے اس کا ازالہ تو شاید ممکن نہیں، لیکن بیٹا میں کوشش ضرور کروں گا۔ اگر تم لوگ اپنے اسکول سے خوش نہیں ہو تو مجھے بتا دینا، میں دوسرے اسکول میں ایڈمیشن کرا دوں گا۔ بچے حیران پریشان باپ کو دیکھ رہے تھے۔ کائنات بیٹا، تم پر بھائیوں کے ساتھ آنے جانے کی کوئی پابندی نہیں ہے، تم ماشاءاللہ بہت سمجھدار بچی ہو میری۔ شعیب نے کہتے ہوئے کائنات کو اپنے ساتھ لگا لیا اور اس کے سر پر پیار کرنے لگے۔ کائنات کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ جوش جذبات میں رات وہ جانے کیا کیا کہہ گئی تھی۔ دل میں ڈر بھی تھا مگر جو ہو رہا تھا وہ ناقابل یقین تھا۔ ہائے ہائے، یہ کون سا نیا ناٹک ہے تم دونوں کا بھائی؟ ساس نے تیر پھینکا۔ میں لنچ تم لوگوں کے ساتھ کرنے آؤں گا، پھر شام کو ہم باہر کہیں جائیں گے، ڈنر باہر کریں گے، آج شاپنگ پارک جہاں تم تینوں کہو گے وہاں جائیں گے۔ ماں کی بات کو نظر انداز کر کے شعیب بول رہے تھے۔ تینوں بچوں کے منہ حیرت سے کھلے تھے۔ میری بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے کیا، جو اس بدذات گھر سے بھاگی ہوئی عورت کے بچوں کے چونچلے اٹھانے کو باولے ہوئے جا رہے ہو تم؟ ساس ٹرے پٹک کر تنک کر بولی۔ شعیب کے ماتھے کی لکیریں گہری ہونے لگیں۔ اماں، یہ عورت گھر سے کسی اور کے لیے نہیں میرے لیے بھاگی تھی، میرے کہنے پر، اور یہ میرے بھی بچے ہیں، مجھے ان کے ناز نخرے اٹھانے ہیں، کسی اور کو نہیں۔ آئندہ آپ میرے بچوں کو ان کی ماں کے نام کا طعنہ نہیں دیں گی، سمجھی؟ اور نہ میں اب شاہینہ کے لیے کوئی غلط بات سنوں گا، یہ میری بیوی ہے۔ اپنے باقی سب ہوتوں سوتوں کو بھی میرا یہ پیغام دے دینا۔ اور ہاں امی، ایک اور بات آپ سے کہنی تھی، آپ نا ایک جگہ رہ کر کنوتیت کا شکار ہو گئی ہیں، کچھ دن ذرا اسد اور آصف بھائی کے پوشن میں بھی رونق بخشنے جائیں، ہدا اور نگت بھابھی کو بھی خدمت کا موقع دیجیے۔ شاہینہ یوں بھی بہت پھوہڑ اور سست عورت ہے نا بقول آپ کے۔ شعیب کی صلاح پر ماں کو آگ لگ گئی، وہ بڑبڑانے لگیں۔ جلدی کرو بچوں، دیر ہو جائے گی اسکول سے۔ شاہینہ نے گھڑی کی طرف دیکھتے تینوں کو جلدی کرنے کو کہا۔ آج میں خود ڈراپ کروں گا اپنے بچوں کو۔ گاڑی کی چابی اٹھاتے شعیب بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ تینوں بچے خوشگوار حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ ایسا کرو شاہینہ، تم بھی ساتھ چلو، اسی بہانے صبح کی تازہ ہوا میں سانس بھی لے پاؤ گی۔ شاہینہ پیروں میں چپل ڈالے کھڑی ہو گئی۔ شعیب، بات سنو، مجھے تم سے کل کے قصے کے متعلق بات کرنی ہے۔ بڑا بھائی آصف اوپری منزل سے نیچے آ رہے تھے جب وہ سب نکلنے لگے تھے۔ مجھے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کرنی بھائی جان، کاشان میرا سگا بھتیجا نہ ہوتا نا تو اب تک میں اس کا خون کر چکا ہوتا۔ آئندہ اس قسم کی حرکت تو دور، بری نظر ڈالنے پر بھی میں سارے رشتے بھولنے میں دیر نہیں لگاؤں گا۔ مجھے اپنی بچی پر مکمل بھروسہ ہے، چلو بیٹا۔ شعیب نے رک کر بڑے بھائی آصف کو سخت لفظوں میں تنبیہ کی۔ کائنات کا سر فخر سے بلند ہو گیا تھا۔ سب تھوڑے فاصلے پر موجود اسکول کی طرف سفر کر رہے تھے۔ ان پانچوں کی زندگی کی یہ حسین صبح تھی۔ چند کلومیٹر کا سفر ان کی زندگی کا یادگار سفر بن گیا تھا۔ شاہینہ نے بھی کھل کر فضا میں آسودگی سے سانس لی تھی۔ اس کی ذات پر لگا بدنما داغ دھلا تو نہیں تھا مگر مان، محبت، آسودگی، اعتبار کے عکس سے دھندلا ضرور ہو گیا تھا۔